बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वाले सुनने वाले मेरे दोस्त अहबाब को सुल्तान कादर अल्ताफ़ एडवोकेट का बहुत बहुत सलाम। मुल्क पाकिस्तान इस वक्त एक ऐसे मामलात में उलझा हुआ है, और अगर इसको मजहबी और रूहानी और सूफिया की नुक्ता नज़र से देखा जाए तो फिर इसको कहा जाता है कि मुसलमान और मुसलमानों का ये मुल्क जो है ये एक आजमाइश की घड़ी से गुजरा है। आजमाइशें जो हैं ये मोमिनों पर आती रहती हैं, मुश्किलात जो है ये मोमिनों पर आती रहती हैं। उन मुश्किलात में और उन आजमाइशों में सब्र का दामन नहीं छोड़ना और हमेशा अल्लाह की बारगाह में जो सजदा शुक्र है उसको बजा लाना चाहिए। ये वो इस्लामी फ़लसफ़ा हयात है जिसके ऊपर हमें चलना होता है। पाकिस्तान में अगर वक़ूए देखे जाएं तो आज जब हम सुबह उठे अपने रूटीन के उमूर की तरफ जा रहे थे तो अचानक जब टीवी ऑन किया या अपने सोशल मीडिया के ऊपर देखा तो हुसूल तालीम के लिए जाने वाले 8 बच्चे, जिसमें 8वां उनका टीचर था, 7 बच्चे थे, वो बटग्राम हज़ारा का इलाका है, वहाँ से वो तालीम हासिल करने के लिए बजरिया चेयर लिफ्ट रूटीन के साथ रोज़ाना जाते थे। आज वो चेयर लिफ्ट जो है उसके नीचे वाले जो 2 रोप से जो 2 रस्से थे वो टूट गए अचानक, और वो मुअल्लक हो गई वो चेयर लिफ्ट। वो उसमें स्टूडेंट्स, छोटे छोटे बच्चे, ये सुबह 8 बजे से लेकर इस वक्त तकरीबन 4 बजने के करीब है जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अभी तक वो हवा में मुअल्लक है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उनके वालिदैन को सब्र अता फरमाए। वो हुसूल तालीम के लिए सुबह घर से निकले, अल्लाह ताला उनको खैर वफ़ियत से अपने माँ बाप के पास पहुँचाए। और जो नौजवान, आर्मी के नौजवान जो उनको सेव करने के लिए, उनको महफूज उतारने के लिए जो ऑपरेशन कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनकी मदद फरमाए और वो खैर वफ़ियत से उन बच्चों को वहाँ से उतारने में, सेफ अंदाज में, महफूज अंदाज में निकालने में वो कामयाब हो जाए। फिर मेरा ये इलाका साउथ पंजाब का इलाका है। हम सतलुज के बैंक के ऊपर बैठे हुए हैं। यहाँ से चंद किलोमीटर के फासले के ऊपर इंडिया मौजूद है, और इंडिया ने अपने पंजाब के इलाके से जब उनका पानी ओवरफ्लो हो जाए, हमें ज़रूरत हो तो वो पानी छोड़ते नहीं हैं, ना सिंध तास का मुआहदे की फ़िक्र करते हैं या पानी की इस बंद जो है डिवीज़न का, तकसीम का वो फ़िक्र करते हैं, असूल व ज़वाबित का, इंटरनेशनल लॉज का जो वो फ़िक्र करते हैं। उन्होंने इस दरिया के ऊपर बहुत सारे ना सिर्फ बंद लगा दिए बल्कि उन्होंने डैम बना दिए हैं पानी अपना सेव करने के लिए। जब उनका पानी एक्सेसिव हो जाता है, बढ़ जाता है, तो वो एक सैलाबी की सूरत हमारे इलाके में ख़ुसूसी तौर पर वो पैदा कर देते हैं दरिया सतलुज के ऊपर, जिससे हमारे इलाके के बहुत सारे ज़मींदार जो हैं वो इस आजमाइश से गुज़रते हैं और वो अपनी करोड़ों की, अरबों की फसलें जो है ना वो तबाह कर बैठते हैं। तो वो फिर माइग्रेट होते हैं, हिजरत करते हैं, वो शहरों का रुख करते हैं, वहाँ पर मकान किराए के ऊपर। हमारे भी शहर में बहुत सारी फैमिलीज़, बहुत सारे ख़ानदान आकर बैठ गए। अल्लाह ताला उन ज़िम्मेदारों के जो इस सैलाबी सूरत की आजमाइश से गुज़र रहे हैं, अल्लाह ताला उनको भी सब्र अता फरमाए, और जो उनको नुकसान हो गया है और उनके ऊपर अल्लाह ताला उनको उसका मुतबादल जो है वो नसीब फरमाए। ये सैलाबी सूरत हाल ये भी अल्लाह तबारक ताला से एक आजमाइश है जिसमें इस वक्त मुल्क पाकिस्तान गुज़र रहा है। और ये तो वो कुदरती आफ़ात हैं जो अल्लाह तबारक ताला से आती हैं और हमें उनके ऊपर सब्र आ जाता है। मगर जो आफ़ात हमने खुद पैदा की होती हैं,
اللہ تعالیٰ اس کے اوپر بھی ہمیں صبر عطا فرمائے. مگر آگہی جس طرح ایک عذاب ہوتی ہے کہ جب ہم اللہ کی دی ہوئی عقل کو استعمال کرتے ہیں, اللہ کی دی ہوئی منطق کو استعمال کرتے ہیں کہ جو مصیبتیں ہم خود لاتے ہیں اپنے اوپر, کرنا تو اس کے اوپر بھی صبر چاہیے, شکر کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے شاید ظالم کی رسی کو بہت زیادہ دراز کر دیا ہے, اور مظلوم کو جو برداشت کی ظلم ہے, برداشت کرنے کی جو قوت ہے, وہ اللہ تعالیٰ نے اتنی ہی دی ہوتی ہے جتنی کہ وہ برداشت کر سکتے ہیں اس ظلم کو. پاکستان میں جو سیاسی حالات ہیں وہ تو ہم نے خود پیدا کی ہوئے. پاکستان میں جو معاشی حالات ہیں وہ ہم نے خود پیدا کیے. 17 ماہ پہلے جب رجیم چینج آپریشن ہو رہا تھا تو اس چیز کو بالائے طاق رکھتے ہوئے کہ میرا پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے یا نہیں ہے, صرف ایک میں پاکستانی ہونے کے ناطے اس وقت بات کر رہا ہوں کہ پاکستانی ہے, ہم کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں, دستور پاکستان کے اندر رہ کر لا اینڈ آرڈر اور لا اور بائنڈنگ لوگ ہیں. تو جو چیزیں ہم نے خود پیدا کی ہیں اس کا ذمہ دار ہم کس کو ٹھہرائیں. 17 ماہ پہلے جب اس وقت کے پاکستان کے وزیر اعظم نے اس ملک کی مقتدر حلقوں کو یہ بات کہی کہ بڑی مشکل سے پاکستان کا GDP 6.2 کے اوپر پہنچا ہے, پاکستان کے ضرب جو ہے وہ پاکستان کی اس وقت تاریخی بلند ترین سطح کی طرف جا رہے ہیں. آلدو کہ اس وقت بھی ایک کرائسس آیا تھا وہ کووڈ-19 کا تھا کہ جس میں ہم پونے 2 سال تقریباً ہم اس میں مبتلا رہے اور ہم نے آئسولیشن کی, بڑی اکانومی ہماری تباہ ہوئی. لیکن پھر بھی دنیا ہماری اس ملک کی اسٹیٹ کی مثال دینا شروع ہوگی کہ جس طرح کووڈ کو پاکستان نے مینیج کیا آج تک کسی نے مینیج نہیں کیا. اس کے باوجود کہ ہم ایک دلدل میں ایک کنویں میں گر رہے تھے, معاشی طور پر تباہی کی طرف جا رہے تھے, اس وقت کے وزیر اعظم نے مقتدر حلقوں کو سمجھایا تھا کہ یہ کام نہ کریں, یہ معیشت تباہ ہو جائے گی, غریب مر جائے گا, غریب مزدور مر جائے گا, کسان مر جائے گا, اور جو ہم اس معاشی بدحالی میں اس جگہ کے اوپر پہنچ جائیں گے کہ جس سے واپسی کے لیے ہمیں کم از کم 1 ڈیکیڈ کی ضرورت, 10 سال کی ضرورت پڑ جائے گی. مگر پھر بھی نہ سمجھا گیا اور رجیم چینج ہو گئی, حکومت چینج ہو گئی. اس حکومت چینج کرنے نے جنہوں نے بڑے بڑے دعوے کیے تھے انہوں نے ڈالر کو 300 کے اوپر لے گئے, پیٹرول کو 300 کے قریب لے کر چلے گئے, اور عوام اس وقت 2 وقت کی روٹی سے جو وہ محروم ہوتی چلی جا رہی ہے. زمیندار پریشان ہے, طالب علم پریشان ہے, کاروباری پریشان ہے, صنعت کار پریشان ہے, ہر بندہ پریشان ہے. مگر پھر بھی وہ ہر وقت دل سے وہ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس ملک کے پاکستان کے حالات بہتر فرمائے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی جبلت کے اندر صبر اور شکر کا جذبہ جو ہے نا یہ رکھا ہوتا ہے. بطور مومن ہمارے اوپر یہ فرض ہوتا ہے. اور لیکن یہ جو چیزیں ہم نے خود پیدا کی ہوتی ہیں ان کو درست لانے کے لیے اس کا کون ذمہ دار ہے؟ پھر صدر پاکستان, اس ملک میں قانون سازی ہوتی ہے تو صدر پاکستان کے جو سائن ہے اس کا آن کرنا یا ڈس آن کرنا مینڈیٹری ہے. وہ آئینی طور پر ملک پاکستان کے سربراہ ہے. جو چند دن پہلے سے ٹویٹ جو اس وقت ٹاپ ٹرینڈ کر رہی ہے, وہ کہتا ہے ایک قانون میں نے پاس ہی نہیں کیا, میں اس کو ایڈمٹ ہی نہیں کیا. وہ قانون کیسے پاس ہو گیا؟ آرٹیکل 75 کے بعد جو میرے پاس 2 آپشن تھی ان میں سے جو آپشن میں نے اڈاپٹ کی وہ اب اس کی منظوری کے بغیر اس نے ڈس آن کر دیا, اور وہ قانون نہ صرف بنا بلکہ اس کو نافذ عمل کر کے اس کے اوپر پہلا مقدمہ FIA نے درج بھی کر دیا, اور اس کے اندر شاہ محمود قریشی وائس چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو گرفتار بھی کر لیا گیا, ریمانڈ بھی ہو گیا. اسد عمر صاحب اس کے اوپر پری ریسٹ بیل میں گئے, سابقہ جنرل سیکرٹری پاکستان تحریک انصاف کے, بڑے منجے ہوئے سیاستدان ہونے کے ساتھ ساتھ بہت اچھے معیشت دان ہیں, بہت اچھے ٹیکنوکریٹ ہیں. اور پھر عمران خان کے اوپر جو 5 اگست سے پابند سلاسل ہیں ان کی گرفتاری بھی وہاں پہ ڈل گئی, جو لیگل اور قانونی طور پر کسی صورت میں یہ چیز ممکن نہیں ہے. میں قانون کا طالب علم ہوں, اس بات کو بہت اچھی طرح سمجھتا ہوں. مطلب جو قانون بنا نہیں ہے وہ قانون کے اوپر عمل بھی ہو گیا اور اس کے اوپر FIR بھی درج ہوگی اور FIR میں لوگ گرفتار بھی ہوں گے, اور جو بندہ جیل میں آلریڈی ایک سزا میں بیٹھا ہوا
उस मुकदमे में गिरफ्तारी भी डल गई। तो इन हालात के अंदर हम पाकिस्तान के लिए जो अल्लाह की तरफ से आने वाली आफतें हैं, हम उनके ऊपर तो सब्र करें, शुक्र करें कि अल्लाह ताला जिस हाल में तो रखे, इंसान को साबर और शाकर होना चाहिए। लेकिन जो हालात हमने खुद पैदा किए, मेरे नाजरीन के सामने वो सवाल है कि क्या उसके ऊपर भी हम सब्र करें, या फिर हम ये जो राह हदायत सोशल मीडिया अपनी बात जो है वो उन तक पहुंचाएं कि खुदारा जिस तरह हमारा नारा होता है कि सबसे पहले पाकिस्तान, सबसे पहले पाकिस्तान और पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, खुदारा अपनी ज़ाती रंजिशों को, सियासी रंजिशों को बालाए ताक रखते हुए इस पाकिस्तान के बारे में फ़िक्र करें। इस पाकिस्तान के ऊपर खुद साख्ता मुसीबतें न डालते जाएं कि आवाम जो है वो खाना जंगी की तरफ चले जाएं। अल्लाह ना करे ऐसे कोई हालात पाकिस्तान में आए। राज़िक अल्लाह ताला की ज़ात होती है, बंदे बंदे के राज़िक नहीं होते। इज़्ज़त, ज़िल्लत, रिज़्क़ ये में जाने बिल्ला होता है। अल्लाह ताला पाकिस्तान की खैर फरमाए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। बहुत शुक्रिया।